बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। तो नेक्स्ट क्वेश्चन जो मैं इस सिलसिले में करवा रहा हूँ आपको, लॉजिकल रीज़निंग का जो एक नया पार्ट है जिसमें इंग्लिश के वर्ड्स बनाना होते हैं, कुछ और कंप्लीट करना होते हैं, उसी सिलसिले का एक क्वेश्चन इसमें इस तरह भी आता है कि रीअरेंज द फॉलोइंग जम्बल्ड लेटर्स एंड फाइंड द ऑड वन आउट। अच्छा, ऑड वन आउट मैं कई तरीके से पहले भी करा चुका हूँ और इसमें ये बिल्कुल नई चीज़ है और इसमें जो है आपको पहचानना होगा कि ये जो जम्बल्ड लेटर्स हैं, उलट फेर कर कर जो है वो वर्ड लिख दिए गए हैं जो बहुत कॉमन हैं और जो हमारी समझ में आते हैं, लेकिन जब उनको जम्बल्ड करके लिख दिया जाता है तो फिर उसमें जो है वो प्रॉब्लम होती है, समझने में टाइम लगता है काफ़ी। ऊपर से एक हैवी प्लेन गुजरना है, वो गुजर जाए तो आवाज़ ठीक है। अच्छा, तो ये जंबल लेटर्स होते हैं, इनको पहले समझना होता है, फिर उसमें से ऑड वन आउट खुद ब खुद सामने आ जाता है। ऑड वन आउट किसको कहते हैं ये मैं पहले भी बता चुका हूँ कई क्वेश्चंस में, कि जो भी 3 4 5 वर्ड्स लिखे हुए हैं इंग्लिश के, उसमें एक वर्ड सबसे डिफरेंट होगा अपने नाम के हिसाब से, अपनी खसूसियात के हिसाब से, प्रॉपर्टीज़ के हिसाब से वो डिफरेंट होगा बिल्कुल बाकी सबसे। वही ऑड वन आउट कहलाता है, या ऑड मैन आउट भी कहते हैं उसको। तो फर्स्ट क्वेश्चन जो है इसमें वो लिखा है STUN, स्टन, PARGS, जो भी पढ़ें आप इसको, और उसके बाद PPLAI और SNUG। तो इसको समझने में टाइम लगता है। मैं आपको बताए देता हूँ कि पहला जो है वो, ये सब फ्रूट्स के नाम लिखे हुए हैं, और पहला नट्स है, दूसरा ग्रेप्स है, तीसरा एप्पल है, और उसमें चौथा जो चीज़ शामिल कर दी है वो गन्स है। गन्स का मतलब तो आप समझते हैं, गन का मतलब होता है बंदूक। तो हमारा जो ऑड वन आउट है वो ये है, ऑड वन आउट ये है, ठीक है। इसी तरह जनाब सेकंड में आप देखिए कितने मुश्किल मुश्किल अजीब अजीब किस्म की चीज़ें लिखी हैं कि जिनको शायद पढ़कर आपको पहले तो हंसी आएगी, उसके बाद जब समझ में नहीं आएगा तो रोना आएगा। तो रोने से पहले जो है इनको समझने की कोशिश कीजिएगा ताकि हंसते खेलते ये काम भी पूरा हो जाए, और जो कुछ लिखा है उसको समझने की कोशिश कीजिए। शायद टाइम तो लगेगा इसमें काफ़ी, लेकिन मैं आपको करवा देता हूँ। तो ये 4 5 प्रॉब्लम कर लेंगे ना तो खुश तो आपका थोड़ा सा जहन बन जाएगा कि हाँ भाई हमें ये करना पड़ता है। अच्छा, अब सेकंड प्रॉब्लम में पहला जो लफ्ज़ लिखा है उसको जब हम दोबारा उसकी असली हालत पर लेकर आएंगे तो वो है जनाब जर्मनी। जर्मनी से पता ये चल जाएगा कि बाकी सब जो हैं वो भी शहरों के नाम हैं, ठीक है, मुल्कों के नाम हैं, सॉरी, मुल्कों के नाम हैं, कंट्रीज़ के नाम हैं। तो जर्मनी हुआ, उसके बाद अब आप खुद समझने लगेंगे अरे यार ये छोटा सा नाम जो है ना वो स्पेन का है, SPAIN, स्पेन। ये भी आपका यूरोपियन कंट्री है, जर्मनी भी यूरोपियन कंट्री है। उसके बाद क्या है, उसके बाद देखिए कोशिश कीजिए समझने की। तो मुझे तो लग रहा है कि हॉलैंड है, HOLLAND, हॉलैंड लिखा हुआ है। उसके बाद फिर एक लफ्ज़ लिखा है, फिर आखिर में लिखा हुआ है इंग्लैंड। तो जर्मनी, स्पेन, हॉलैंड और इंग्लैंड, ये सारे के सारे जो हैं ये आपके यूरोपियन कंट्रीज़ हैं, और बीच में जो एक आ रहा है वो एशियन कंट्री, दैट इज़ योर चाइना है। क्या कहते हैं पाकिस्तानी कि दूध से ज़्यादा मीठी और समंदर से ज़्यादा गहरी दोस्ती। तो बाद ये गाने से, ये चाइना है, ये चाइना हो गया। अब जाइए, अब कुछ और सोचिए, बिल्कुल डिफरेंट सोचिए। ये थे ऊपर वाले फ्रूट्स के नाम थे, सेकंड वाले आपके कंट्रीज़ के नाम थे जिसमें ऑड निकला चाइना।
تو تیسری پرابلم جو ہے اس میں ذرا ڈفرینٹ انداز میں سوچیے، اور وہ سوچنا ہے جناب کیا سوچیں گے، کہاں سے سوچیں گے، بس دیکھتے رہیے، الفاظ پر غور کرتے رہیے کہ یہ کن ورڈز کو، انگلش کے میننگ فل ورڈز کو جمبلڈ کیا گیا ہے، اس کو سوچیں گے تو شاید سمجھ میں آ جائے گا۔ پہلا جو ورڈ ہے وہ بنا رہا ہے پینٹنگ، ٹھیک ہے۔ اب اگر پینٹنگ دماغ میں آ گیا کلیئر ہو، اور ضروری نہیں ہے کہ آپ پہلے والے کو ہی سوچیں، دوسرا سوچیں، تیسرا سوچیں، چوتھا سوچیں، آ جاتا ہے۔ میں نے یہ دیکھا، میں اسٹوڈنٹس کو کلاس میں بھی کروا چکا ہوں، تو ماشاءاللہ بہت تیز آج کل مائنڈ ہیں۔ اگر وہ صحیح راستے پر چلتے رہیں اور صحیح سوچ اپنی رکھیں تو تہلکہ مچا سکتے ہیں، لیکن وہ مسئلہ یہ ہے کہ بس مسئلہ ہی مسئلہ ہے، چھوڑ دیں اس بات کو۔ تو اچھا سوچیے، پازیٹیو سوچیے، اور ذرا میں آپ کوشش کریں گے تو آپ اس کا جواب پا لیں گے۔ اس میں پینٹنگز ہے، اس کے بعد پینٹنگ کے ساتھ فوٹو ہے، اس کے ساتھ آخری جو لکھا ہوا ہے وہ پکچر ہے، اور اس میں بیچ میں ایک چیز دے دی گئی ہے، آڈ ون آؤٹ ہے، اور وہ ہے مرر، ٹھیک ہے، MIRROR، مرر۔ تو مرر جو ہے وہ آپ کا مرر جو ہے یہ آپ کا آڈ ون آؤٹ ہے۔ اب آگے بڑھیے، اس میں ایک بہت آسان سا لفظ دیا ہوا دکھ رہا ہے چوتھی پرابلم میں، USB، لیکن USB سے دماغ کہیں ادھر ادھر نہ بھٹک جائے، اور الفاظ پر بھی کوشش کریں، سمجھنے کی کوشش کریں۔ تو پہلا جو لفظ لکھا ہے، پہلا ورڈ لکھا ہے وہ ہے ٹرک، دوسرا ہے ویگن، تیسرا ہے یہ جو USB میں نے بنا دیا ہے جو کہ بہت کامن یوز ہے آج کل، یہ ہے بس، اور اس کے بعد لاسٹ والا جو ہے وہ ہے رکشہ۔ تو اب یہ بس، ٹرک، ویگن اور رکشہ کے بیچ میں آ گیا ہے ٹیبل۔ ٹیبل آڈ ہے، TABLE، تو یہ آپ کا آڈ ون آؤٹ ہے، ٹھیک ہے۔ لاسٹ یعنی ففتھ جو ہے اس کو ذرا سا غور کریں کیا آ رہا ہے۔ کچھ لکھا ہے پہلا، اس کے بعد پھر دوسرا لکھا ہے، پھر تیسرا، چوتھا، پانچواں، عجیب عجیب لفظ ہیں، بالکل سمجھ میں نہیں آتے، بہت بعض وقت مشکل ہو جاتی ہے ان کو سمجھنے میں۔ چلیے میں بتا دیتا ہوں، ایک تو واشنگٹن ہے، دوسرا ماسکو ہے، تیسرا دہلی ہے، اور چوتھا ڈھاکہ ہے۔ تو یہ چار کیپٹلز کے نام لکھے ہوئے ہیں۔ یہ سیکنڈ والا واشنگٹن، تھرڈ ماسکو، فورتھ دہلی، اینڈ ففتھ جو ہے وہ ڈھاکہ ہے۔ ڈھاکہ آپ کا بنگلہ دیش کا کیپٹل، دہلی انڈیا کا کیپٹل، ماسکو رشیا کا کیپٹل، روس کا، اور واشنگٹن جو ہے وہ آپ کا پتہ ہی ہے، سب کو دنیا جانتی ہے کہ امریکہ کا کیپٹل ہے۔ اس کے ساتھ ایک لفظ بہت جانا پہچانا جہاں ہم رہتے ہیں وہ ہے کراچی، جو کہ کیپٹل نہیں ہے۔ شہر تو سارے ہیں، یہ اسٹیٹس اور شہر تو سب ہیں، لیکن کراچی کیپٹل نہیں ہے، لہٰذا کراچی جو ہے وہ ہمارا آڈ ون آؤٹ ہے اس پرابلم میں۔ ٹھیک ہے، تو یہ ساری پرابلم ہو گئیں، ایک ویڈیو میں نے اس پر بنا دی ہے، ان کو بھی دیکھیے گا، ہر اس میں مل جائیں گے آپ کو بہت ساری جو IQ کی ٹیسٹ کی بکس ہیں، اس میں یہ اس قسم کی بہت سی پرابلم ملیں گی، آپ کو پریکٹس کرنے میں آسانی رہے گی۔ میری ویڈیوز سے جو ہے آپ کو ہیلپ ملے گی، آپ آگے بڑھیں گے، ٹیسٹ دیں گے، کامیاب ہوں گے انشاءاللہ۔ تو اس سلسلے کو جاری رکھیے، ویڈیوز کو آخر تک دیکھیے، سبسکرائب کیجیے چینل کو، اور بیل آئیکن دبانا نہ بھولیے، اور اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ مجھے اجازت دیجیے، السلام علیکم۔